یہ ٹوٹتے بکھرتے گلیشیئرز کیا اختتام ہے کسی دیومالائی کہانی کا، یا پھر ان گلیشیئرز کی بوندوں سے شروع ہو رہی ہے ایک اور کہانی، عظیم دریائے سندھ کی کہانی؟ ایک ہی دریا میں دو مختلف رنگوں کے دھارے۔ دریائے سندھ کے ساتھ ساتھ سفر کرتے ہوئے یہ منظر کئی جگہوں پر نظر آتا ہے۔ دریائے سندھ کے کئی معاون دریا اور ندی نالے اپنا اپنا رنگ لیے اس دریا کی جانب بڑھتے ہیں اور پھر اس کے رنگ میں رنگ جاتے ہیں۔ یہاں اٹک کے مقام پر بھی دریائے سندھ کا ایک معاون دریا دریائے کابل کچھ دیر تک تو اپنا رنگ جمانے کی کوشش کرے گا، لیکن کب تک؟ آخرکار اسے دریائے سندھ کا رنگ ڈھنگ کابل دریائے سندھ کا ایک ایسا معاون دریا ہے جو افغانستان میں کوہ ہندوکش سے اپنے سفر کا آغاز کرتا ہے اور پھر تاریخی درہ خیبر کے پرپیچ راستوں سے ہوتا ہوا وادی پشاور سے نوشہرہ پہنچتا ہے۔ نوشہرہ سے نکل کر دریائے کابل کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد اس سرزمین کے پہلو سے آ لگتا ہے جو پشتو کے صاحب سیف و قلم شاعر خوشحال خان خٹک کا آبائی وطن ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں اکوڑا خٹک کی۔ خوشحال خٹک پکار پورے حیران من علاور باند زور شو زڑ۔ اکوڑا خٹک کو پشتو کے عظیم شاعر خوشحال خان خٹک کے پردادا ملک اکوڑ نے آباد کیا تھا۔ یہی اکوڑا خٹک ہے جہاں خوشحال خان خٹک کی رزمیہ اور عشقیہ شاعری پروان چڑھی۔ جہان د ننگیالی دی دا دو کارا، یا با وخوری ککری یا با کامران شی۔ خوشحال خان خٹک کی اثر انگیز شاعری کی تاثیر لیے دریائے کابل اٹک کے مقام پر دریائے سندھ سے ہمکنار ہو رہا ہے، جس کا وجود کئی تہذیبوں کے عروج و زوال کا گواہ ہے۔ یہاں اٹک میں بھی اس دریا کی جہاں دیدہ نگاہوں نے اس علاقے کی تاریخ کو بنتے اور پھر ماضی کے اندھیروں میں گم ہوتے دیکھا ہے۔ کچھ مورخین یہ بھی کہتے ہیں کہ 680 عیسوی میں ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت محلب بن ابی صفرہ العکی نے وادی چھچ فتح کرنے کے بعد یہاں پر العتک کے نام سے ایک قلعہ تعمیر کروایا، اور پھر اسی العتک کی نسبت سے یہ علاقہ بھی العتک پکارا جانے لگا اور پھر العتک سے یہ اٹک ہو گیا۔ اٹک کی ایک اور وجہ تسمیہ بھی بیان کی جاتی ہے جس کا تعلق مغل بادشاہ اکبر سے ہے۔ اکبر کو دریائے سندھ عبور کرتے ہوئے معلوم ہوا کہ یہاں دریا اس مقام پر بہت گہرا ہے، لہٰذا اس نے اس مقام کو اٹک کے نام سے پکارا، جس کا مطلب ہے رک جانا۔
इंडस रिवर को कश्तियों के पुल के ज़रिए क्रॉस करने की जो रिवायत सिकंदर आज़म ने डाली थी, सदियों बाद उसी रिवायत की पैरवी करते हुए मुग़ल बादशाह जलालुद्दीन अकबर ने तकरीबन इसी मकाम पर कश्तियों का पुल तामीर कराया। तारीख़ कहती है कि सिकंदर आज़म को तो दरियाए सिंध पर कश्तियों का पुल बनाने की राह मच्छरों ने दिखाई थी, जबकि अकबर बादशाह के लिए कश्तियों का पुल तामीर करने वाले वो मल्लाह थे जिनके नाम से एक बस्ती आज भी दरियाए सिंध के किनारों पर मौजूद है। इंडस रिवर के किनारे आबाद ये गांव मलाही टोला के नाम से जाना जाता है, जिसके इब्तदाई मकीन वो मल्लाह थे जिन्हें खुसूसी तौर पर अकबर बादशाह ने अपनी बहरी बेड़े की तैयारी के लिए जमुना से बुलवाकर यहाँ आबाद किया। मल्लाही टोले में ही मौजूद ये छोटी सी मस्जिद मुग़ल तर्ज तामीर का एक धुंधला सा अक्स है, जिसे देखकर लम्हा भर के लिए आप कई सदियों पीछे लौट जाते हैं। अकबर की मुहिमजू तबीयत ने उसे दरियाए सिंध के इस किनारे पर एक महफूज और मजबूत किले की तामीर पर भी उकसाया। अकबर की हिदायत पर 1581 ईस्वी में किले की तामीर शुरू हो गई। तकरीबन 2 साल और 2 माह के कलील अरसे में मुग़ल तर्ज तामीर का शाहकार वो किला अकबर की निगाहों के सामने था, जिसे आज उर्फ़-ए-आम में अटक का किला कहा जाता है। इंडस रिवर के करीब वाक़े इस फोर्ट की स्ट्रेटेजिक लोकेशन और आर्किटेक्चर को देखते हुए ये अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है कि ये फोर्ट दिफाई और जंगी मकासद के लिए बनाया गया था। मौर्रिखीन के मुताबिक मुख्तलिफ अदवार में इस किले पर कब्ज़े के लिए मुग़लों, सिखों और अंग्रेज़ों के दरमियान खासी छीना झपटी होती रही है, लेकिन अब ये तारीख़ की एक अमानत है जो दरियाए सिंध की नहरों पर अपने माजी का अक्स ढूंढता रहता है। अटक किले के शुमाली हिस्से की जानिब दरियाए सिंध के बाएं किनारे पर मौजूद ये तारीख़ी इमारत बेगम की सराय कहलाती है, जिसे मुग़ल शहंशाह जहांगीर ने 17वीं सदी में नूर जहां की ख्वाहिश पर तामीर कराया था। ये सराय मुग़लों के सस्ताने की जगह थी। मुग़ल बेगमात जब भी बागात की सैर के लिए निकलती तो इसी मकाम पर क़याम किया करती। अटक में मुग़ल अहद की कुछ और निशानियां भी हैं, जिनका हुस्न जमाल वक्त के बेरहम हाथों ने कजला दिया है, जैसे बहराम की ये बारादरी। एक रिवायत के मुताबिक बहराम ज़हीरुद्दीन बाबर की फ़ौज का सिपहसालार था। ये जगह ओरिजिनली उसकी आरामगाह थी और यहीं पर वो अवामी मसाइल सुना करता था। इस बारादरी का महल वक़ू ज़ाहिर करता है कि किसी ज़माने में यकीनन यहाँ से दरियाए सिंध का मंज़र बहुत वाज़ेह होता होगा, लेकिन वक्त के साथ साथ इस बारादरी के गिरदोनवाह में होने वाली तामीरात और ख़ुद दरिया का रुख तब्दील होने की वजह से भी अब ये बारादरी और दरियाए सिंध एक दूसरे की नज़रों से ओझल हो गए हैं।
دریائے سندھ کو پار کر کے جب سڑک صوبہ پنجاب میں داخل ہوتی ہے تو جی ٹی روڈ کے عین وسط میں ایک مقبرہ واقع ہے جس کے متعلق مختلف روایات بیان کی جاتی ہیں۔ ایک روایت یہ بھی کہتی ہے کہ یہ مقبرہ مغل شہنشاہ اکبر کی بیٹی لالا رخ کے لیے تعمیر کیا گیا تھا، لیکن اب اس مقبرے میں کون دفن ہے کوئی نہیں جانتا۔ اٹک کی سرزمین کا ذکر ان بزرگوں کے تذکرے کے بغیر بھی ادھورا ہے جو دین کی تبلیغ کے لیے یہاں آئے اور پھر رشد و ہدایت کے چراغ بن گئے۔ حضرت جی بابا کا شمار بھی اللہ کے ایسے ہی برگزیدہ بندوں میں ہوتا ہے جو تبلیغ دین کے ذریعے مخلوق خدا کی روحانی تربیت اور آسودگی کو اپنی زندگی کا مقصد بنا کر یہاں آئے۔ حضرت جی بابا کا اصل نام شیخ محمد یحییٰ تھا جو 1622 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ اپنے زہد و تقوی کی بدولت وہ اس علاقے کے لوگوں کے لیے ہمیشہ سے قابل احترام رہے اور زائرین کی آمد کا سلسلہ یہاں پر سال بھر جاری رہتا ہے۔ اللہ کے بندوں کو نیکی کی راہ کی طرف بلانے والی بزرگ ہستیوں میں ایک حضرت سخی سلطان بھی ہیں۔ حضرت سخی سلطان کا اصل نام سید صدر الدین باقری تھا اور ان کا مزار دریائے سندھ کے کنارے ہے جہاں ہر سال ان کا عرس منایا جاتا ہے۔ عقیدت کا یہ سفر یہاں صدیوں سے جاری ہے اور کبھی کبھی اس سفر میں دن کا اختتام ایک ایسی شام میں بھی ڈھل جاتا ہے جو زندگی کی حقیقتوں سے پردہ اٹھاتی ہے۔ سخی نور بادشاہ سخی نور بادشاہ سرکار دی تم جہان اندر سنا پیرا خان بے نظیرہ سخی نور بادشاہ سرکار تم ہے یہ سید صدر الدین باقری رحمۃ اللہ علیہ کا 575واں عرس ہے اور اس کے جد امجد جو تھے ان کا نام بھی سید صدر الدین تھا اور باقری ان کو اس لیے بولتے ہیں کہ سکھر کے قریب روڑی کے مقام پر اس جگہ کا نام باقر ہے تو اس لیے ان کو باقری بولتے ہیں۔ اٹک میں دن ایک نئی امید کے ساتھ طلوع ہو چکا ہے اور دریائے سندھ کی یہ پرسکون لہریں اب اس دور کا قصہ چھیڑ رہی ہیں جب انگریزوں نے سکندر اعظم اور مغل اعظم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس دریا کو عبور کرنے کے لیے ایک اور پل کی تعمیر کا منصوبہ بنایا۔ اس مرتبہ انسانی ہاتھ کشتیوں کے پل کی بجائے ایک ایسے پل کی تیاری میں مصروف تھے جو بعد میں فن تعمیر کا ایک انوکھا شاہکار بننا تھا۔ اٹک کے اس پل کا ڈیزائن 1880 میں انگریز ماہرین نے تیار کیا اور پھر 3 سال کے مختصر عرصے میں آڑھی ترچھی لکیروں والا یہ ڈیزائن لوہے کے ایک مضبوط پل کی شکل میں دریائے سندھ پر دکھائی دینے لگا۔ انگریزوں نے اٹک کے مقام پر دریائے سندھ کے اوپر یہ پل تعمیر کر کے افغانستان اور بر صغیر کے درمیان رابطہ قائم کر دیا، جس کی وجہ سے انہیں فوجی اور تجارتی لحاظ سے بہت فائدہ ہوا۔ تقریباً 1 صدی سے بھی پرانا اٹک کا یہ پل 2 حصوں پر مشتمل ہے۔ دریائے سندھ پر انگریزوں کے دور کا بنا ہوا جو بھی پل آپ کو نظر آئے گا وہ عموماً ایسا ہی ہوگا۔
यानी ऊपर रेलगाड़ी के गुजरने के लिए पटड़ी और नीचे सड़क। अटक के इस पुल की सड़क तो खस्ताहाली की वजह से अब ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। अलबत्ता ट्रेन अब भी यहाँ से दरिया सिंध अबूर करने के लिए यही पुल इस्तेमाल करती है। अटक के कदीम पुल की तरह अटक खुर्द का ये रेलवे स्टेशन भी अपनी उम्र अजीज़ की 100 से ज़्यादा बहारें देख चुका है, लेकिन इस रेलवे स्टेशन का विक्टोरियन तर्ज तामीर इसकी जाज़बियत को आज भी बरकरार रखे हुए है। अब लगे हाथों अटक की तारीख के इन दो किरदारों से भी मिल लीजिए। दरिया सिंध के किनारे ये दो चट्टानें जलाले और कमाले कहलाती हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि ये रोशनिया फ़िरके के बानी के दो बेटों जलालुद्दीन और कमालुद्दीन के नामों से मौसूम हैं, जिन्हें अपने बाप के नज़रियात के प्रचार की पादाश में दरिया सिंध में फेंक दिया गया था। दरिया सिंध की इन पुरसुकून लहरों को देखकर एक लम्हे के लिए भी ये गुमान नहीं होता कि इनका गुस्सा बस्तियों की बस्तियां भी उजाड़ सकता है। दरिया सिंध का पानी जहां खुशहाली और तरक्की का पैगाम लाता है, वहीं सैलाब की सूरत में इसकी तबाहकारियां भी दूर दूर तक फैल जाती हैं। लोगों में मशहूर है कि बाग के इस मकाम पर दरिया सिंध की लहरें बहुत गज़बनाक हुआ करती थीं, लेकिन फिर एक बुज़ुर्ग बाबा नूरी ने इन लहरों को हुक्म दिया कि तुम्हारे शोर की वजह से चूंकि मैं कुरान की तिलावत नहीं कर सकता, लिहाजा यहाँ से खामोशी से गुजरा करो। लोग कहते हैं कि वो दिन और आज का दिन यहाँ से दरिया सिंध अब बड़ी खामोशी से गुजरता है, जिसके एक किनारे पर बाग और दूसरे पर नीलाब वाक़ है। बुजुर्गान दीन की बस्ती कहलाने वाले बाग और नीलाब अटक और खुशालगढ़ के दरमियान एक ऐसा इलाका है जहां दरिया सिंध सूबा पंजाब और पुख्तनख्वा के दरमियान एक सरहद सी बन जाता है। लेकिन तारीख ये भी बताती है कि दरिया सिंध तिजारत का भी एक कदीम जरिया रहा है। हिमालयाज़ और हिंदुकुश की खूबसूरत वादियों से कीमती लकड़ी इंडस और इसके ट्रिब्यूटरी रिवर्स के हवाले कर दी जाती थी। माहिर मल्लाह और तैराक भी इनके साथ साथ सफ़र करते थे और यहाँ अटक के मकाम पर ये लकड़ी दरिया से निकालकर मंडी में लाई जाती थी। लेकिन ये तो उन दिनों की बात है जब सफ़र की सहूलियात न होने के बराबर थी। अब तो हर तरफ पुख्ता सड़कें हैं, मजबूत पुल हैं और इन पुलों पर रवां दवां जिंदगी है। दरिया सिंध भी अब अपनी नई मंजिल यानी कोहाट खुशालगढ़ की तरफ रवाना हो रहा है और हम अटक से निकलते हुए आपको यहाँ की उस लोक मौसीकी के हमरा छोड़े जा रहे हैं जिसमें मोहब्बत का अक्स भी है और पुरखुलूस जज्बों की मिठास भी। बर्बाद की तई फरियादान कर दिया, चला मेरा जी ढोला मेरा जी ढोला कोई पखवे हवा दे दे, नियत जे साफ होवे ओ चंगे सजन खुदा दे दे, नियत जे साफ होवे ओ चंगे सजन खुदा दे दे। चला मेरा जी ढोला कोई सावे में धामाया, चला मेरा जी